हेडलाइंस आपने जानी, खबर आपको देंगे। इस्लामाबाद, रावलपिंडी और गिदनवा में ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए हैं। चकवाल में भी ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए हैं और ज़लज़ला पैमा मरकज़ के मुताबिक रेक्टर स्केल पर ज़लज़ले की शिद्दत 4.3 रिकॉर्ड की गई है। जहांगीर खान हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद जान लेते हैं। बताइएगा जहांगीर। जी बिल्कुल, अब से कुछ देर कबल रावलपिंडी, इस्लामाबाद समेत टैक्सला, गुजर खान, कोटली सतिया, मरी और गिरदोनवा के जितने इलाके हैं वहां पर ज़लज़ले के शदीद तरीन झटके महसूस किए गए हैं। ज़लज़ले के झटकों का जो सिलसिला है ये करीबन 20 से 25 सेकंड पर मुहित था और इस दौरान शहरी खौफ और हरास का शिकार होकर अपने घरों से बाहर निकल आए। जिस अज़कार का सिलसिला शुरू किया, क्योंकि वक्त रात का है लिहाजा शहरी जो है वो सोने लगे थे और इस दौरान में ज़लज़लों की जो शिद्दत है वो ज्यादा महसूस की गई है। अभी तक हतमी तौर पर ये नहीं कहा जा सकता कि ज़लज़ले की शिद्दत कितनी थी, ताहम इब्तदाई तौर पर जो ज़लज़ले की शिद्दत है वो 4.3 रिकॉर्ड की गई है और उसकी गहराई और नुकसानात की तफसीलात का ताहल इंतजार किया जा रहा है। ज़लज़ला पैमा मरकज़ के मुताबिक इस ज़लज़ले का जो मरकज़ है वो इस्लामाबाद के करीब तरीन बताया जा रहा है। इब्तदाई तौर पर 4.3 इसकी शिद्दत रिकॉर्ड की गई है, ताहम इसकी सरकारी सतह पर तस्दीक नहीं हो सकी है, लेकिन शहरी शदीद खौफ और हरास का शिकार होकर इस वक्त अपने घरों से बाहर खड़े हैं और जिक्र अस्कार का सिलसिला जारी है। इससे कबल भी आज से 2-3 रोज कबल भी रात गए करीबन 2 बजे के करीब रावलपिंडी, इस्लामाबाद और मुज़ाफ़ाती इलाकों में ज़लज़ले के शदीद झटके महसूस किए गए थे और आज भी जब ये ज़लज़ला आया है तो शहरी काफी परेशान और खौफजदा होकर अपने घरों से बाहर निकल आए हैं। जी जहांगीर, साथ रहेगा। इस्लामाबाद, रावलपिंडी और गिदनवा में ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए हैं। मर्दान, गिदनवा में भी ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए और चकवाल में भी ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए। इसके अलावा मरी में भी ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए हैं। हमारी नुमाइंदा फरा रबानी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद जानेंगे। फरा, आप कहाँ मौजूद हैं और आपके पास क्या इत्तलात हैं? जी बिल्कुल, इस वक्त मैं इस्लामाबाद में मौजूद हूँ और इस्लामाबाद और रावलपिंडी के जो लोग हैं उनकी जानिब से बताया गया है कि अभी ज़लज़ले के बहुत शदीद झटके महसूस हुए हैं। गुज़िश्ता रोज की अगर बात की जाए तो रात को 2 बजे के करीब ही ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए थे, जिसके बाद महकमा मौसमियात की जानिब से महकमा जो ज़लज़ला पैमा है उनकी जानिब से बताया गया था कि आफ्टर शॉक्स आने का सिलसिला हो सकता है। तो आज वही हुआ कि ज़लज़ले की शिद्दत जो है 4.3 बताई गई है और गहराई और नुकसान के हवाले से अभी कोई तफसील सामने नहीं आई। उनका यही कहना है कि अभी जो है सिचुएशन का जायजा लिया जा रहा है। अगर बात करें इसकी शिद्दत की तो बहुत शदीद किस्म का एक झटका था जिसने जो है शहरियों में खासा खौफो हरास फैला दिया। अगर बात करें तो कल जो झटका था उसकी इंटेंसिटी तो ज्यादा थी लेकिन शायद वो उस कदर महसूस नहीं हो सका, लेकिन जितना आज का जो ज़लज़ला जो अभी आया है 4.3 शिद्दत का उसको महसूस किया गया। तो जो शहरी है वो खासे परेशान दिखाई दे रहे हैं। कलमा तैयबा का विर्द करते लोग घरों से बाहर निकल आए क्योंकि गुज़िश्ता रोज जब बताया गया था कि ज़लज़ला आएगा तो कहीं ना कहीं लोगों के माइंड में एक चीज ये थी कि दोबारा ज़लज़ला आ सकता है और आज जब ज़लज़ला दोबारा आया है तो लोग काफी परेशान हुए हैं और उनका जो ये ज़लज़ला पैमा है उनकी जानिब से ये अलर्ट भी जारी किया जा रहा है कि कोई खुदा न खासा नुकसान का जो है वो खदशा हो सकता है। अच्छा फरा, ज़लज़ले के मरकज का तयन हो सका अभी तक? इब्तदाई तौर पे क्या बताया जा रहा है? अभी तक जो बताया जा रहा है कि जो ज़लज़ले का मरकज है वो ईस्ट साउथ है, रवात का इलाका बताया जा रहा है कि वहां पर जो है वो ज़लज़ला आया है और 10 किलोमीटर इसकी गहराई बताई जा रही है। ठीक है फरा, आप साथ ही रहिएगा। मुसरत आसी भी हमारे साथ मौजूद हैं, मर्दान से अपडेट कीजिएगा, यहाँ पे क्या सिचुएशन है ज़लज़ले के झटकों की? जी हाँ बिल्कुल, मर्दान में भी आपसे कुछ देर कबल ज़लज़ले के झटके महसूस की गए, ताहम इसका दुरानिया बड़ा मुख्तसर था। लोगों ने कल रात के ज़लज़ले के बायस आज जब दोबारा ज़लज़ले के झटके महसूस किए तो लोगों में खौफ और रात फैल गया और वो कमरों से बाहर निकल आए। ताहम अभी तक किसी जानी नुकसान की इतला या दूसरी नुकसान की इतला नहीं मिली। जी ठीक है, मुसरत आसी हमें अपडेट कर रहे हैं। इस्लामाबाद, रावलपिंडी और गिदनवा में ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए हैं। मर्दान और गिदनवा में ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए। चकवाल में भी ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए हैं और साथ ही साथ मरी में भी ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए हैं। ज़लज़ला पैमा मरकज़ के मुताबिक रेक्टर स्केल पर ज़लज़ले की शिद्दत 5.1 बताई जा रही है और ज़लज़ले के झटके 12:10 पर महसूस किए गए हैं। अलीम मलिक हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद जानेंगे। अलीम, बताइएगा आपके पास क्या इत्तलात हैं और शिद्दत के हवाले से क्या मालूम हो सका? जी इब्तदाई तौर पे तो यही कहा गया था कि शायद 4.3 का शिद्दत का ज़लज़ला है, लेकिन जो अभी जो महकमा मौसमियात की जानिब से जो तफसीलात जारी की जाती हैं उसके मुताबिक ये बताया गया है कि ये 12:10 पर ज़लज़ला आया और ज़लज़ले की जो शिद्दत थी वो 5.1 रिकॉर्ड की गई है।
جو اس کی گہرائی تھی وہ 10 کلومیٹر بتائی جا رہی ہے، اور اس کا جو مرکز تھا وہ 15 کلومیٹر جو ہے روات سے ساؤتھ ایسٹ کی طرف جو ہے وہ بتایا جا رہا ہے۔ تو محکمہ موسمیات نے جو ابھی تفصیلات جاری کی ہیں اس کے مطابق چونکہ یہاں پہ محسوس یہ کیا گیا، جو راولپنڈی اسلام آباد کے جو علاقے تھے یہاں پہ یہ محسوس کیا گیا کہ زلزلے کے جو جھٹکے آئے تھے ان کی شدت کافی زیادہ محسوس کی جا رہی تھی، کیونکہ جو کچھ فیل ہوتا ہے بنے کو اس پہ یہی لگ رہا تھا کہ یہ 4 سے تو کم از کم یہ زیادہ ہی ہے، کیونکہ زلزلے کی جو جھٹکوں کی شدت تھی وہ بہت زیادہ تھی۔ تو ابھی جو تفصیلات جاری کی گئی ہیں محکمہ موسمیات کی جانب سے، جو میٹ آفس کی جانب سے، زلزلہ ترمام مرکز کی جانب سے جو تفصیلات جاری کی گئی ہیں اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ جو زلزلے کی شدت تھی وہ 5.1 تھی، اور اس کا جو مرکز تھا وہ 15 کلومیٹر جو ایسٹ ساؤتھ ایسٹ روات کا وہاں پہ قریب تھا، جو اسلام آباد کے راولپنڈی کے قریبی علاقہ ہے وہاں پہ ہے اس میں، اور زلزلے کی جو گہرائی تھی وہ 10 کلومیٹر تھی۔ تو انتہائی شدت کا زلزلہ ہے، چونکہ رات کا اس وقت ٹائم تھا، لوگ گھروں میں تھے۔ اس وقت کی صورتحال یہ ہے کہ لوگوں میں کافی خوف و ہراس ہے، کیونکہ آج صبح بھی یہاں پہ زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے تھے۔ تو یہ دوسری دفعہ ہو رہا ہے کہ راولپنڈی اسلام آباد اور گرد و نواح کے علاقوں میں جو ہے اتنی شدت کا زلزلہ ہے۔ اور اس وقت تو علیم، زلزلہ پیما مرکز کی جانب سے، محکمہ موسمیات کی جانب سے کیا کہا جا رہا ہے؟ کیا مزید بھی زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے جا سکتے ہیں؟ کیونکہ کل بھی زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے تھے اور آج ایک بار پھر یہ صورتحال ہے۔ جی بالکل، جیسے کہ آپ نے ناظرین کو پہلے بتایا کہ گزشتہ روز بھی جو صبح ایک جھٹکے محسوس کیے گئے تھے، یہ اس سے پہلے اس طرح کم ہی دیکھا گیا کہ اسلام آباد میں اتنے لگاتار اس طرح کی شدت کے جھٹکے آئے ہوں، لیکن ابھی تک ہم ابتدائی طور پہ تو چونکہ ابھی جو تفصیلات آئی ہیں اس میں تو یہی بتایا گیا ہے، ابتدائی جو اس کی تفصیلات ہوتی ہیں وہی بتائی گئی ہیں کہ زلزلے کی شدت کیا تھی، زلزلہ کہاں پہ آیا، اور اس کا جو مرکز تھا وہ کیا تھا، اور گہرائی کتنی تھی۔ تاہم یہ کہنا کہ اس کی مزید بھی آفٹر شاکس اس کے کیا آ سکتے ہیں یا نہیں آ سکتے، اس حوالے سے ابھی تک زلزلہ ترمام مرکز کی جانب سے کچھ نہیں بتایا گیا۔ تاہم ابتدائی طور پہ یہی بتایا گیا ہے کہ جو زلزلہ ہے اس کی شدت جو ہے 5.1 ریکارڈ کی گئی ہے، اور اس کا جو مرکز ہے اسلام آباد کے، کیونکہ یہاں پہ جو شدت تھی، جو جھٹکے تھے ان کی جو شدت تھی وہ بہت زیادہ تھی، تو اس سے یہی کہا جا رہا تھا کہ اس کی شدت جو ہے وہ تقریباً 5 سے زیادہ ہی ہوگی۔ تو یہاں پہ جو ابھی تفصیلات جاری کی گئی ہیں اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ شدت تھی وہ 5.1 ریکارڈ کی گئی، گہرائی 10 کلومیٹر تھی، جبکہ اس کا جو مرکز تھا وہ اسلام آباد سے تقریباً 15 کلومیٹر کے فاصلے پر جو روات کے ارد گرد جو ہے علاقہ ہے وہاں بتایا جا رہا ہے۔ تو ہم آفٹر شاکس کے حوالے سے ابھی تک جو زلزلہ ترمام مرکز ہے اس کی جانب سے کوئی زیادہ تفصیلات نہیں شیئر کی گئی ہیں۔ اس کے حوالے سے ابھی بھی نہ ہی کوئی نقصانات کے بارے میں کچھ بتایا جا رہا ہے، کیونکہ رات کا وقت تھا، اور اس وقت صورتحال یہ ہے کہ لوگوں کی کافی تعداد جو ہے وہ اپنے گھروں سے باہر نکل آئی ہے، کیونکہ لوگوں میں کافی خوف و ہراس پایا جا رہا ہے، کیونکہ لوگ اس وقت اپنے گھروں میں سوئے ہوئے تھے، کچھ ابھی آرام کر رہے تھے، تو اچانک سے اس جھٹکے سے کافی خوف و ہراس لوگوں میں پایا گیا ہے۔ اور ابتدائی تفصیلات یہی جاری کی گئی ہیں کہ زلزلے کی جو شدت تھی وہ 5.1 ریکارڈ کی گئی ہے۔ ٹھیک ہے علیم، ساتھ ہی رہے گا۔ راولپنڈی سے بابر ملک ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ بابر بتائیے گا آپ کے پاس کیا اپڈیٹس ہیں؟ جی ہاں، زلزلے کے زوردار جھٹکے محسوس کیے گئے، اور عین اس وقت یہ زلزلے کے جھٹکے راولپنڈی اور نواحی علاقوں میں محسوس کیے گئے جب لوگوں کے سونے کا وقت تھا اور اپنے اپنے گھروں میں آرام فرما رہے تھے، اور اچانک یہ جھٹکے محسوس ہوئے۔ کچھ لوگ گھروں سے باہر نکلے کلمہ طیبہ کا ورد کرتے ہوئے۔ ابھی تک راولپنڈی اور گرد و نواح کے علاقوں میں کوئی ایسی ناخوشگوار واقعے کی اطلاع نہیں ہے، لیکن زلزلے کی شدت زیادہ بتائی جا رہی ہے۔ جی ٹھیک ہے بابر، ہمیں اپڈیٹ کریں۔ اسلام آباد، راولپنڈی، گرد و نواح میں زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے، اور زلزلے کی شدت 5.1 اور گہرائی 10 کلومیٹر ریکارڈ کی گئی ہے، اور زلزلے کا مرکز اسلام آباد سے 15 کلومیٹر دور روات میں بتایا جا رہا ہے۔ مردان اور گرد و نواح میں بھی زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں۔ مری، ہری پور، چکوال میں بھی زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے۔ تلا گنگ، کلر کہار میں بھی زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں، اور یہ زلزلے کے جھٹکے 12.10 پر محسوس کیے گئے، اور زلزلے کا مرکز اسلام آباد سے 3 کلومیٹر دور تھا، جبکہ زلزلے کی شدت 5.1 اور گہرائی 10 کلومیٹر ریکارڈ کی گئی ہے، اور زلزلے کا مرکز اسلام آباد سے 12 کلومیٹر دور روات میں تھا، جبکہ زلزلے کے جھٹکے 12:10 پر محسوس کیے گئے۔ اسلام آباد، راولپنڈی، گرد و نواح میں زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے۔ اس کے علاوہ مردان اور گرد و نواح میں بھی زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں۔